नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मेरी आज की ये वीडियो एक ईसाई मुबल्लिगा के कबूल इस्लाम की दास्तान पर मबनी है। इन्होंने किस तरह इस्लाम की हकानियत को समझा और इस्लाम कबूल किया। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल के यू इस्लामिक को सब्सक्राइब कीजिए और साथ बेल के बटन को दबाकर आल पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि मेरी इस तरह की मालूमाती वीडियोज़ बर वक्त आप तक पहुँच सके। मैं इस बात पर हैरान थी कि मुसलमान हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ईसाइयों के मुकाबले में ज़्यादा एहतराम करते हैं और बाइबल को खुदा की नाज़िल करदा किताब मानते हैं। तमाम मुसलमान हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और इनकी वालदा पाक मरियम को मफ़हूम आनिल ख़ता तस्लीम करते हैं, जबकि ईसाइयों का मामला यह है कि वह पैगम्बर इस्लाम की शान में खुलेआम गुस्ताखियाँ करते हैं और वह पैगम्बर इस्लाम की रसालत का इनकार करते हैं। मुसलमानों का ये अखलाकी पहलू मेरे लिए बेहद मुतासर कुन था, और जब तसलीद का मसला सामने आया और राहदा ने नहायत मदल्लल अंदाज में इसे बातिल साबित कर दिया तो मुझ पर शरा सदर हो गया कि ईसाईयत एक ख्याली मजहब बनकर रह गया है और इस्लाम के साथ इसका तकाबल नहीं किया जा सकता। रोदी मेरी खालाजाद बहन पुख्ता अकीदे की कैथोलिक कसाई थी। चर्च के एक स्कूल में टीचर तैनात थी। इसने ईसाईयत की तबलीग के लिए बहुत खिदमत अंजाम दी थी, जिसके एवज इसे प्रिंसिपल के ओहदे पर तरक्की दे दी गई। रोदी ईसाईयत पर पुख्ता ईमान रखती थी। जब भी हमारे घर आती ईसाई मज़हब की खसूसियात बयान करती, मुझे कहा करती अपनी ज़िंदगी पाक मरियम के लिए वक्फ कर दो। मैं गौर फिक्र करती रही। एक रोज़ हतमी फैसला कर लिया कि मैं तारको दुनिया होकर खुद को चर्च के लिए वक्फ कर दूंगी। मैंने जब अपनी माँ पर अपना इरादा ज़ाहिर किया तो वो हैरान रह गई। उन्होंने शिद्दत के साथ मेरी मुखालफत की और मुझे सख्ती से डांट दिया। माँ ने जोर देकर कहा, तुम्हें रोदी की बातों में नहीं आना चाहिए। इन्होंने बताया, तारक दुनिया बन जाना ईसाईयत की तालीमात की सरी नफ़ी है। लड़कियों को वर्गला कर पादरी उन्हें अपना मती और ताबेदार बना लेते हैं और फिर उन्हें हर तरह के अच्छे बुरे कामों के लिए इस्तेमाल करते हैं। एक दिन हम सब लोग ये सुनकर हैरतज़दा रह गए कि रोदी ने इस्लाम कबूल कर लिया है। हमारे ख़ानदान के अफराद को पहले तो इस खबर पर यकीन नहीं आया, लेकिन जब हमने उसकी तस्दीक की तो बात सच निकली। मेरी माँ रोदी के स्कूल पहुंच गई और वहां जाकर तस्दीक की। वहां ना सिर्फ हकीकत हाल सामने आई, बल्कि ये भी पता चला कि उसे इस्लाम कबूल करने की पदाश में मुलाजमत से बरतरफ कर दिया गया है। रोदी की ज़िंदगी में जो तब्दीली आई थी, इससे पूरा खानदान हैरत के साथ साथ खौफ और परेशानी के समंदर में गर्क हो गया। मैं और मेरी वालदा कुदरती तौर पर यह जानने के लिए बेताब थी कि ये काया पलट क्यों कर हुई। रोदी की ज़िंदगी में यकदम और यकसर तब्दीली रूनुमा हुई तो आखिर कैसे हुई। हमने रोदी से पूछा कि वह ईसाई से मुसलमान किस तरह हो गई और अपना बाई मजहब, जिसकी वह जुनून की हद तक दिलदादा थी, क्यों तब्दील करने पर आमादा हुई। रोदी ने बताया कि कभी कभार कोई मामूली सी बात भी ज़िंदगी का रुख बदल देती है। हुआ यह कि एक रोज़ ख़वातीन टीचर का एक वफद चर्च के स्कूल में विज़िट पर आया। चर्च की इंतज़ामिया ने उनकी ज़ियाफ़त का अहतमाम किया था, मगर इन टीचर में से एक ने खाने में शिरकत से इनकार कर दिया। जब मैंने उसे खाने की मेज़ पर चलने के लिए कहा तो उसने अपनी मजबूरी बयान करते हुए इंकशाफ किया कि वह असल में मुसलमान है और सिर्फ हलाल दबीहा ही खाती हैं और हराम खाने से उसके दीन ने सख्ती के साथ मना किया हुआ है। ये जानकर मुझे बहुत हैरत हुई कि एक ही खाना काबिल कबूल और नाकाबिल कबूल क्यों कर करार पड़ता है। इसके बाद मसरूफियत की वजह से उसके साथ मेरी कोई बात ना हो सकी। जब मैं घर आई तो मुझे ख्याल आया कि क्यों ना इस मुसलमान टीचर ही से रब्ता करके हकीकत हाल मालूम की जाए। इससे रब्ते की ख्वाहिश का इजहार किया, जो खंदा पेशानी के साथ कबूल कर ली गई। एक के बाद दूसरा और दूसरे के बाद तीसरा रब्ता हुआ। फिर मुलाकातों का तवील सिलसिला शुरू हो गया और मुझे राह नजात हासिल करने की सबील पैदा हो गई। खतून मुस्लिम टीचर का नाम जाहदा था। इस टीचर के साथ दोस्ती रोज़ बरोज़ मुस्तहकम और मुखलस से मुखलस तर होती चली गई। मेरा ये मामूल बन गया कि जब भी कभी फुर्सत मिलती जाहदा से मिलने चली जाती और जब जाहदा को वक्त मिलता तो वो भी मुझे मिलने के लिए आ जाती। हम दोनों एक दूसरे से गुफ्तगू के जरिए इस्लाम के उसाफ पर रोशनी डालती। मैं इस बात पर हैरान थी कि मुसलमान हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ईसाइयों के मुकाबले में ज़्यादा एहतराम करते हैं और बाइबल को खुदा की नाज़िल करदा किताब मानते हैं। तमाम मुसलमान हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी वालदा पाक मरियम को मफ़हूम अल ख़ता तस्लीम करते हैं, जबकि ईसाइयों का मामला यह है कि वह पैगम्बर इस्लाम की शान में खुलेआम गुस्ताखियाँ करते हैं और वह पैगम्बर इस्लाम की रसालत का इनकार करते हैं। मुसलमानों का ये अखलाकी पहलू मेरे लिए बेहद मुतासर कुन था, और जब तसलीद का मसला सामने आया और रहादा ने नहायत मदल्लल अंदाज में इसे बातिल साबित कर दिया तो मुझ पर शरा सदर हो गया कि ईसाईयत एक खाली मजहब बनकर रह गया है। इस्लाम के साथ इसका तकाबल नहीं किया जा सकता। मेरे जहन में तलाक का मसला इस तरह आया कि इस हवाले से इस्लाम पर मेरा यकीन बहुत पुख्ता हो गया। मैंने जान लिया कि हकूक़ निस्वां की हिफाजत अगर किसी मजहब में हो सकती है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ इस्लाम है।
ایک متعلقہ کو باعزت زندگی گزارنے کا حق صرف اس کھرے اور سچے دین ہی نے عطا کیا ہے۔ دنیا میں کوئی مذہب ایسا نہیں ہے جو متعلقہ کے حقوق متعین کرتا ہو اور سماج پر یہ ذمہ داری عائد کرتا ہو کہ متعلقہ کو بھی نئے سرے سے زندگی شروع کرنے کا پورا حق حاصل ہے۔ متعلقہ خاتون کو عام طور پر گری ہوئی نظروں سے دیکھا جاتا ہے، جو جہالت کی علامت ہے، بلکہ میں اگر ظلم بھی کہوں تو بے جانا ہوگا۔ لیکن اسلام نے طبقاتی کشمکش اور امتیاز کے راستے بند کر دیے ہیں، متعلقہ کو نکاح کی کھلے عام اجازت طے کر رکھی ہے۔ موجودہ ترقی یافتہ دور میں اسلام کے علاوہ کوئی دوسرا مذہب نہیں ہے جو اس درجہ جامع ہو اور جس میں متعلقہ کو سماج میں تحقیر سے محفوظ رکھنے کا انتظام کیا گیا ہو۔ اس طرح اسلام نے بیوہ کو وقار اور عزت کے ساتھ رہ کر زندگی گزارنے کا موقع عطا کیا ہے۔ ایک بیوہ شوہر کی وفات کے بعد عدت کی میعاد گزارنے کے بعد نئی ازدواجی زندگی گزارنے کی پوری طرح مجاز ہے۔ اسلامی معاشرے میں بیوہ سے شادی کی حوصلہ افزائی کی گئی ہے اور اسے باعث اجر ٹھہرا کر اس میں عجیب روحانی کشش پیدا کر دی گئی ہے۔ نفرت کی جگہ عزت و تقریر کی یہ عطا صرف اسلام ہی کا حصہ ہے، جس کی حقانیت میں اس حوالے سے بھی کوئی کلام نہیں۔ رودی نے جب مجھے اور میری والدہ کو اسلام کی خوبیوں سے آگاہ کیا تو قدرتی طور پر ہمارے اندر بھی تجسس کا جذبہ پیدا ہوا۔ رودی نے جب اپنی مسلم سہیلیوں کے ساتھ ہمارا تعارف کرایا تو ہمیں اندازہ ہوا کہ مسلمانوں کا سماج عیسائی سماج کے مقابلے میں مہذب اور بااخلاق ہے۔ رودی نے اسلام کو سمجھنے کے لیے ہمیں کچھ کتابیں دی۔ یہ اسلامی کتابیں اسلامی موضوعات کے تحت اس دین کو سمجھنے میں ہمارے لیے بہت معاون ثابت ہوئیں۔ میں اور میری والدہ رودی سے ملنے کے لیے ذہن میں یہ مقصد لے کر گئی تھیں کہ اسے سمجھائیں گے اور عیسائیت میں دوبارہ لے آئیں گے، لیکن رودی نے جس پختہ عقیدے کا اظہار کیا تھا اس سے ہمیں اندازہ ہو گیا کہ رودی کا پھر عیسائیت کے دائرے میں آ جانا ممکن نہیں رہا۔ رودی کی دی ہوئی کتابیں ہمارے مطالعے میں تھیں۔ انہیں پڑھ کر معلوم ہوا کہ اسلام محض رسومات یا عبادت کا مذہب نہیں بلکہ ایک ایسا جامع مذہب ہے جس میں زندگی کے سارے تقاضوں کا حل موجود ہے۔ ایک روز ایسا حسین اور روح پرور اتفاق ہوا جب فکر و نظر کا نیا آفتاب و مہتاب ہمارے ذہنوں میں بھی طلوع ہو گیا۔ رودی مجھے اور میری ماں کو ایک مذاکرے میں لے گئی جہاں مسلمان خواتین جمع تھیں۔ موضوع تھا پیغمبر اسلام کا مبارک یوم ولادت۔ یوں سمجھیے کہ ایک جشن کا سماں تھا جس میں ہم شامل ہوئے اور اس نے ہماری تقدیر بدل دی۔ تاریخ کی بہت سی کتابیں پڑھ کر ہمیں پیغمبر اسلام کی زندگی کے بارے میں اتنی معلومات حاصل نہیں ہو سکتی تھی جتنی معلومات اس جشن میں شامل ہو کر ہمیں ودیت ہو گئیں۔ ہماری سمجھ میں یہ بات آ گئی کہ زمین و آسمان میں پیغمبر اسلام سے زیادہ محترم کوئی شخصیت موجود نہیں ہے، اور یہ کہ اسلام فی الواقعہ پوری دنیا کے لیے رحمت کا خزینہ ہے۔ اس دوران میں رودی کی تبدیلی مذہب سے پیدا ہونے والی تمام ناخوشگواریاں ختم ہو گئیں۔ ہم پھر سے محبت کے مضبوط بلکہ مضبوط تر رشتے میں بندھ گئے۔ میرے ساتھ ساتھ میری ماں کا بھی یہی تاثر تھا کہ رودی نے کوئی غلط قدم نہیں اٹھایا ہے بلکہ اس نے ظلمات سے کنارہ کشی کر کے اپنے دامن میں نور سمیٹ لیا ہے۔ رودی اور اس کی ساتھی مسلمان لڑکیوں کی پیشانیوں پر جو نور نظر آ رہا تھا وہ دراصل ایمان کا نور تھا۔ میرے دل میں یہ خواہش کروٹ لینے لگی کہ اے کاش ایسا ہی نور میرے چہرے پر بھی پیدا ہو جائے۔ میں نے اپنی اس آرزو کا اظہار ایک دن رودی سے کر دیا۔ رودی سمجھ گئی کہ اسلام کی حقانیت میرے دل میں گھر چکی ہے اور اب میں اعلانیہ اسلام قبول کرنے کی متمنی ہوں، لیکن اس نے کہا کہ اپنے چہرے کو نور اسلام سے منور کرنے کے لیے اپنی والدہ سے اجازت لینا ہوگی۔ اگر ایسا نہ کیا گیا تو لوگ سمجھ سکتے ہیں کہ تم کسی دباؤ میں آ کر اسلام قبول کر رہی ہو۔ ماں سے اپنی دلی کیفیت کے تذکرے کی ہمت نہ تھی۔ ایک روز مجھے ماں بے حد خوش نظر آئیں۔ میں نے موقع غنیمت جان کر کہہ ڈالا، ماں رودی کے چہرے پر جو نور نظر آتا ہے میں یہی نور اپنے چہرے پر بھی پھیلانے کی خواہ ہوں۔ ماں کے جواب سے میں اتنی خوش ہوئی کہ شدت جذبات سے میری آنکھوں میں آنسو چھلک اٹھے۔ ماں کہہ رہی تھی، میں اسلام کی خوبیوں کی قائل ہو چکی ہوں اور صحیح قلب سے اسلام قبول کر چکی ہوں، بس اب دیر ہے تو صرف اس بات کی کہ ایمان لانے کا اعلان کر دوں۔ ہم دونوں ماں بیٹی نے طے کیا کہ بیک وقت امت مسلمہ کا حصہ بنیں گی اور بالآخر ہمیں دنیا اور آخرت کی سب سے بڑی سعادت حاصل ہو گئی۔ ایک روز مسلمانوں کے زیر اہتمام ایک عظیم تبلیغی جماع کا اہتمام کیا گیا جس میں خواتین نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ مجھے اور میری والدہ سے کہا گیا کہ اسلام کی طرف راغب ہونے کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ ہم ماں بیٹی نے نہایت والہانہ اور جذباتی انداز میں اپنی رودات بیان کی۔ الحمدللہ روزی، میں اور میری والدہ اب راسخ العقیدہ مسلمان ہیں۔ میرا نام مریم رکھا گیا اور ماں کا نام عائشہ۔ ہماری دعا ہے کہ جو توفیق ہمیں ملی وہ اس دنیا کے تمام راہ گم کردہ مردوں اور عورتوں کو میسر آ جائیں۔ ناظرین، امید ہے کہ میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کیجیے اور شیئر کیجیے۔